TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। कनाडा की जानिब से नई पाबंदियों के साथ रूसी दिफाई शोबे को निशाना बनाने का फैसला किया गया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा की जानिब से नई पाबंदियों के साथ रूसी दिफाई शोबे को निशाना बनाने का फैसला किया गया है। पड़ोसी मुल्क यूक्रेन पर मॉस्को के हमले पर पाबंदियों के नए इजाफे के साथ कनाडा रूस की दिफाई सनत को निशाना बना रहा है। वजीर खारजा मेलानी जूली का कहना है कि नए इकदाम से रूसी दिफाई शोबे के 33 इदारों पर पाबंदियां लगाई गई हैं। वो कहती हैं कि इन इदारों ने रूसी फौज को बराह रास्त या बिलवास्ता मदद फराहम की है और इसलिए यूक्रेन में व्लादिमीर पुतिन की बिला जवाब जंग से पैदा होने वाले दर्द और तकलीफ में शरीक है। इन इकदाम से मॉस्को इंस्टीट्यूट ऑफ फिजिक्स एंड टेक्नोलॉजी, इंटीग्रल SBP और शिपयार्ड विम्पल JSC समेत फहरिस्त शुदा इदारों पर असासे मुंजमद और ममनुआत का आगाज होता है। 24 फरवरी को शुरू होने वाले रूस के हमले के बाद कनाडा ने रूस, यूक्रेन और बेलारूस के 700 से ज्यादा अफराद और इदारों पर पाबंदियां आयद कर दी हैं। जूली ने एक बयान में कहा कि कनाडा हमेशा यूक्रेन के साथ खड़ा है और खड़ा रहेगा। आज के इकदाम यूक्रेन और उसके अवाम के लिए हमारी गैर मुतज़लज़ल हिमायत की ताज़ा तरीन मिसाल है। 2014 में रूस के क्रीमिया के इल्हाक के बाद से कनाडा ने 1100 से ज़ायद अफराद और इदारों पर पाबंदियां आयद की हैं। टोरंटो में 21 साला भारतीय तालिब इल्म के लिए शमएं रोशन की गईं, जिसे चंद रोज कबल टोरंटो के एक सबवे स्टेशन के बाहर गोली मारकर हलाक कर दिया गया था। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। टोरंटो में 21 साला भारतीय तालिब इल्म के लिए शमएं रोशन की गईं, जिसे इस हफ्ते के शुरू में टोरंटो के एक सबवे स्टेशन के बाहर गोली मारकर हलाक कर दिया गया था। कार्तिक वासुदेव के अहले खाना, दोस्त और साथी नाथन फिलिप्स स्क्वायर पर जमा हुए और इस हिंदुस्तानी तालिब इल्म के लिए एक लम्हे की खामोशी इख्तियार की, जो सैनिका कॉलेज में मार्केटिंग की तालीम हासिल कर रहा था और सिर्फ 4 माह कबल कनाडा आया था। कार्तिक को टोरंटो के एक सबवे स्टेशन के दरवाजे पर उस वक्त मुतअद्दिद बार गोली मार दी गई जब वो काम पर जा रहा था। हलाक तालिब इल्म के वालिद जितेश वासुदेव ने कहा कि टोरंटो पुलिस ने उन्हें मुत्तला किया कि उनके बेटे को गोली मार दी गई है, लेकिन उन्होंने मजीद कहा कि उन्हें कोई तफसीलात नहीं मिली हैं। उनका कहना था कि मैंने अपना बेटा खो दिया है, लेकिन मुझे इंसाफ चाहिए। मैं जानना चाहता हूं कि मेरे बेटे के साथ क्या हुआ, किसने इसे गोली मारी और इसका मकसद क्या था। वो सिर्फ एक मुखलिस तालिब इल्म था जो 2 माह कबल वहां गया था। जबरी मुशक्कत के बारे में फिक्रमंद कारकुनान की जानिब से चीन के संकियांग इलाके से तमाम सामान की कनाडा की दरामद पर आम पाबंदी के लिए अदालत में दरख्वास्त दायर की गई। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। अदालत ने मजदूरों के खदशात पर चीन के सिंकियांग इलाके से दरामदात पर पाबंदी लगाने की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। जबरी मुशक्कत के बारे में फिक्रमंद कारकुन चीन के सिंकियांग इलाके से तमाम सामान की कनाडा की दरामद पर आम पाबंदी के लिए अदालत में दरख्वास्त दायर की थी। विफाकी अदालत ने कनाडा बॉर्डर सर्विसेज एजेंसी के फैसले को कलअदम करने के लिए उनकी दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया है, जिसमें कहा गया था कि एजेंसी को ऐसी पाबंदी लगाने का कोई इख्तियार नहीं है। अदालती केस की क़यादत साबिक काबीना के वजीर डेविड किलगोर समेत कई अफराद कर रहे थे, जिनका इस माह इंतकाल हो गया था। इनके साथ इंसानी हमदर्दी के लिए काम करने वाले ग्रुप कैनेडियन इन सपोर्ट ऑफ रेफ्यूजीज इन डायर नीड में शामिल थे। वो चाहते थे कि सरहदी एजेंसी आम तौर पर सिंकियांग से सामान की दरामद को इस बुनियाद पर ममनू करार दे कि उनकी अशिया कानकुनी, तैयार या मुकम्मल या जुज़वी तौर पर जबरी मुशक्कत के जरिए की गई है, जब तक कि कोई वाज़ेह सबूत मौजूद ना हो कि कोई जबरी मुशक्कत मुलव्विस नहीं है। कारकुनों ने चीनी रियासत पर इग़्योर लोगों और दीगर नस्ली अक़लियतों पर जुल्म करने का इल्ज़ाम लगाया, जिन्हें बड़े काम के कैंपों में गैर रज़ाकाराना मुशक्कत के लिए भर्ती किया जाता है। विफाकी हुकूमत ने दहशतगर्दी और मजहबी इंतहा पसंदी का मुकाबला करने के बहाने चीनी हुक्काम की तरफ से इग़्योरों और दीगर अक़लियतों पर उनके मजहब और नस्ल की बुनियाद पर जबर के दस्तावेजी सबूत पर तशवीश का इजहार किया है। दुनिया भर में ताहाल किसी मुल्क ने अफगानिस्तान के साथ सिफारती ताल्लुकात बहाल नहीं किए और ना ही तालिबान हुकूमत के सफ़ीर को कबूल किया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अफगान तालिबान ने रूस में अपना सफ़ीर तैनात कर दिया, जिसे पुतिन इंतजामिया ने कबूल भी कर लिया।
یوں روس طالبان حکومت کے سفیر کی تعیناتی کو قبول کرنے والا دنیا کا پہلا ملک بن گیا۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق طالبان حکومت نے روس میں اپنا سفیر مقرر کر دیا۔ تجربہ کار افغان سفارتکار جمال غاروال روس میں افغان ناظم الامور ہوں گے۔ روس پہلا ملک ہے جس نے طالبان کے سفیر کی تعیناتی کو قبول کیا ہے۔ دنیا بھر میں تاحال کسی ملک نے افغانستان کے ساتھ سفارتی تعلقات بحال نہ کیے اور نہ ہی طالبان حکومت کے سفیر کو قبول کیا ہے۔ روس نے بھی تاحال افغانستان میں طالبان حکومت کو تسلیم نہیں کیا ہے، تاہم سفیر کی تعیناتی قبول کر لی۔ روس کے اقدام کو طالبان حکومت کو قبول کرنے کی جانب پہلا قدم کہا جا رہا ہے۔ ماسکو میں افغان سفارت خانے کا انتظام بھی اب طالبان کے سفارتی نمائندے کے حوالے کر دیا گیا ہے، جس کی تصدیق طالبان کی وزارت خارجہ نے بھی کی ہے۔ روس نے طالبان حکومت کے سفیر کو قبول کرنے کا اقدام یوکرین سے جنگ میں پابندیوں کے شکار ہونے کے بعد کیا ہے، جسے عالمی ماہرین صدر پیوٹن کی جنگی چال قرار دے رہے ہیں۔ روسی نیوز ایجنسی انٹرفیکس کے مطابق وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے حال ہی میں طالبان کے اس سفارتکار کی تقرری کی منظوری دی تھی۔ واضح رہے کہ افغانستان میں گزشتہ برس اگست کے وسط میں قائم ہونے والی طالبان حکومت کی یہ سب سے بڑی کامیابی ہے۔ روس نے کہا ہے کہ ٹھوس اطلاعات ہیں کہ یوکرین امریکہ کی حمایت سے ایک اور اشتعال انگیز کیمیائی حملے کی تیاری کر رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روس نے کہا ہے کہ ٹھوس اطلاعات ہیں کہ یوکرین امریکہ کی حمایت سے ایک اور اشتعال انگیز کیمیائی حملے کی تیاری کر رہا ہے۔ اس سے پہلے روسی وزارت دفاع نے کہا تھا کہ یوکرین خارکوف کے علاقے میں کیمیائی حملہ کرنا چاہتا ہے تاکہ اس کا الزام روس پر عائد کیا جائے۔ روسی وزارت دفاع نے بھی کلورین جیسے زہریلے مواد کی علاقے میں موجودگی کی تصدیق کی ہے۔ روسی وزارت دفاع کے ترجمان نے کہا کہ یوکرینی فورس نے خیمروم کمپلیکس کے انبار سے 120 ٹن کلورین حاصل کیا ہے۔ روس نے ایک بار پھر یوکرینی ریلوے اسٹیشن پر شیلز برسا دیے۔ نیپرو ایئرپورٹ پر راکٹ حملے میں 6 افراد زخمی ہو گئے۔ نیوزی لینڈ نے روس کا مقابلہ کرنے کے لیے یوکرین کو $88 لاکھ کی فوجی امداد دینے کا اعلان کر دیا۔ روس اور یوکرین میں چھڑی جنگ میں کمی نہ آ سکی۔ مشرقی یوکرین کے ریلوے اسٹیشن پر پھر شیلنگ کی گئی، جس سے 5 لوکوموٹیوز متاثر، ریلوے ٹریکس اور پاور لائنز کو نقصان پہنچا۔ روسی راکٹس نے نیپرو ایئرپورٹ پر بھی تباہی مچا دی۔ حملے میں 6 افراد زخمی ہوئے۔ ادھر نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم جیسنڈرا آرڈرن نے بھی برطانیہ کے ذریعے یوکرین کو $88 لاکھ کی فوجی امداد دینے کا اعلان کر دیا۔ کہا کہ 2 ماہ کے لیے 50 افراد پر مشتمل امدادی ٹیم C-130H ہرکولس ٹرانسپورٹ ایئر کرافٹ پر یورپ جائے گی، جو یورپی ڈسٹریبیوشن سینٹرز میں یوکرین کے لیے ساز و سامان مہیا کرے گی۔ دوسری جانب روس نے یوکرین کے مشرقی علاقے میں بڑا حملہ کرنے کی تیاری شروع کر دی، جس کے پیش نظر یوکرینی فورسز مورچہ بندی کرنے لگے۔ امریکی خبر ایجنسی کے مطابق روس کا مشرق میں ممکنہ نیا حملہ اب تک ہونے والی جنگ میں فیصلہ کن ثابت ہو سکتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ مشرق میں بڑا حملہ چند دنوں میں شروع ہو سکتا ہے۔ یوکرین کے فوجی کمانڈر کے مطابق روسی فورسز نے یوکرین کے دفاع کو توڑنے کے لیے ازیوم کی جانب تازہ فوجی دستے بھیج دیے ہیں۔ روس خارکیو اور ماریپول میں بھی اپنے حملے جاری رکھے ہوئے ہے۔ آسٹریا روس اور یوکرین کی جنگ ختم کرانے کے لیے سرگرم ہو گیا۔ آسٹرین چانسلر نے روسی صدر ولادیمیر پوتن سے ماسکو میں ملاقات کا اعلان کر دیا۔ آسٹرین چانسلر کارل نیہمر وہ پہلی شخصیت ہیں جن کی جانب سے یوکرین پر روسی حملے کے بعد پہلی مرتبہ ملاقات کا اعلان سامنے آیا ہے۔ ترجمان نے بتایا کہ کارل نیہمر نے روسی دورے پر جرمنی، برسلز اور یوکرین کے صدر کو اعتماد میں لیا ہے۔ دورے کا مقصد دونوں ممالک کے درمیان تلخی کو کم کرنا اور مسئلے کو مذاکرات کے ذریعے حل کرنے کے لیے سازگار ماحول پیدا کرنا ہے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔